अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मोहम्मद अली। आज की वीडियो में बात करेंगे सबसे पहले सदर आरिफ अलवी के मुतवक्का इलेक्शन की तारीख के ऐलान की, फिर बात करेंगे नैब के डिप्टी चेयरमैन जाहिर शाह ने इस्तीफा क्यों दिया, तुर्कम बॉर्डर की बंदिश, चतराल में तहरीक तालिबान के हमले के इलेक्ट्रिक के बिल्स में मजीद इजाफे की खबरें और आखिर में बात करेंगे पाकिस्तान इंडिया के मैच के हवाले से, उस पर तबसरा करेंगे। शुरू करते हैं आज की वीडियो इस दुआ के साथ कि अल्लाह आपको खुश रखे, खुशबाश रखे, खुशहाल रखे, आमीन। पाकिस्तान के एक मुस्तनद अखबार ने ज़राए के हवाले से खबर शाया की है जिसके मुताबिक सदर डॉक्टर आरिफ अलवी मुल्क में एक और नए आईनी बहरान के खदशात को बढ़ाते हुए किसी भी वक्त आम इंतखाबात की तारीख का ऐलान कर सकते हैं। सदर जिनका 5 साल का टेन्योर अभी लास्ट फ्राइडे को ख़त्म हुआ है, आइन के मुताबिक वो नए सरबराह के इंतखाब तक सदर रह सकते हैं। अखबार ने इंकशाफ किया है कि सदर के इंतखाबात की तारीख का ऐलान करने से मुल्क एक और आइनी बहरान का शिकार हो सकता है, क्योंकि सदर के ही दस्तखत से या सदर की कंसेंट से, जबकि उन्होंने इस बात की जो है वो तरदीद करी है कि उनकी मर्जी के बगैर सीक्रेट एक्ट और इलेक्शन तरमीमी एक्ट जो है वो एक्सेप्ट हुआ है, और जिसके ऊपर आपको याद होगा माजी में कंट्रोवर्सी खड़ी हुई थी। लेकिन उसके बाद सदर की कानूनी टीम, अटॉर्नी जनरल ने ये बारावर कराया है कि वाज़ेह किया है कि आपके पास अब इख्तियारात नहीं है कि आप इलेक्शन की तारीख दे सकें। जबकि दूसरी तरफ पीटीआई ने सदर को ख़त लिखकर जोर दिया है कि वह नए इंतखाबात की तारीख का ऐलान करें, और पीटीआई के मुताबिक आइन की 48.5 शिक के मुताबिक सदर जिस तरीके से असेंबली तहलील कर सकते हैं, जिसके मुताबिक और 90 डेज़ के अंदर इंतखाबात की तारीख मुकर्रर करना होती है, उस हवाले से सदर की ये आइनी जिम्मेदारी है और उनका मैंडेट है कि वो नए इंतखाबात की तारीख दें। वाज़ेह रहे कि इस सूरत हाल में सदर की हैसियत एक सैंडविच जैसी हो गई है। एक तरफ जो है वो तरमीमी एक्ट पास हो चुका है, दूसरी तरफ पीटीआई प्रेशराइज कर रही है नए इंतखाबात की तारीख देने के हवाले से। लेकिन इस सूरत हाल में अगर सदर इस्तीफ़ा दे देते हैं तो सेनेट चेयरमैन सादिक चंद्रानी जो है वो कायम मकाम सदर बन जाएंगे और उस वक्त तक सदर रहेंगे जब तक नया सदर का इंतखाब नहीं होता। अब देखना ये होगा कि इस सारी सिचुएशन में सदर क्या फ़ैसला लेते हैं। अगर वो इंतखाबात की तारीख देते हैं और एक नए आइनी बहरान को बढ़ावा देते हैं, या दूसरी तरफ वो इस्तीफ़ा दे के सारे मामले से अपने आप को बचा लेते हैं, तो इन सारी सिचुएशन का सियासी मंजरनामे पे क्या असरात पड़ेंगे। अब चलते हैं दूसरी अहम स्टोरी की तरफ, जिसकी में हम बात करेंगे कि नैब के डिप्टी चेयरमैन जाहिर शाह ने इस्तीफ़ा क्यों दिया। 3 दिन के दौरान नैब में ये दूसरे आला अफसर हैं जिन्होंने इस्तीफ़ा दिया है। हफ्ते को नैब के प्रोसिक्यूटर जनरल असगर हैदर ने भी इस्तीफ़ा दिया था। 72 घंटे के अंदर 2 आला ओहदेदारों के इस्तीफ़े बहुत सारे सवालात उठा रहे हैं। लेकिन नैब इस मामले पे खामोश है कि उनके इन 2 अहम इम्पॉर्टेंट ऑफिसर्स ने इस्तीफ़ा क्यों दिया। ख़ास तौर पर इस्तीफ़ा ऐसे वक्त दिया गया जब सुप्रीम कोर्ट की जानिब से पीडीएम हुकूमत की तरफ से जो नैब ऑर्डिनेंस के अंदर जो तरामीम की गई थी उनको चैलेंज करने के हवाले से जो केस चल रहा है उसका फैसला आने वाला है। तो लग ऐसा रहा है कि शायद ये ऑफिसर उस हवाले से जो फैसला आएगा, इनको लग ऐसा रहा है कि शायद ये फैसला नैब ऑर्डिनेंस की तरामीम जो की गई हैं उसके खिलाफ आएगा, और ये किसी जिम्मेदारी को ऑन नहीं करना चाहते, इसलिए इन्होंने पहले से इस्तीफ़ा दे दिया। अब देखते हैं वो तरामीम क्या है जो साबिक़ा पीडीएम हुकूमत की तरफ से नैब ऑर्डिनेंस में ली गई, जिसके बाद नैब के पर काट दिए गए। वो सबसे पहले तो 500 मिलियन रुपीस से कम के जो केसेस हैं वो नैब अब नहीं इन्वेस्टिगेट कर सकती। दूसरी तरमीम ये की गई कि नैब को हाई कोर्ट की मदद से जो निगरानी की इजाज़त देने का इख्तियार हासिल था वो भी वापस ले लिया गया है, और नैब उन केसेस को पर एक्शन नहीं ले सकती जो दीगर इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसीज के दायरे इख्तियार में आता है। इस तरीके से नैब के पर काट दिए गए और नैब अब सिर्फ कंप्लेंट्स पर ही एक्शन ले सकती है। इसके अलावा बाकी जो उसके डोमेन्स थे वो सब के सब कम कर दिए गए, उसके पावर्स को कम कर दिया। अब बात करते हैं तुर्कम बॉर्डर की बंदिश और चतराल में तहरीक तालिबान के हमले, जिसने पाकिस्तान और अफगानिस्तान के ताल्लुकात में कशीदगी बढ़ा दी है। तुर्कम बॉर्डर 6 सितंबर को पाकिस्तान और अफगान बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्सेस के दरमियान जो फायरिंग का तबादला हुआ उसके बाद से बंद कर दी गई थी, जो कि ताहाल बंद है। ये झड़पें अफगान तालिबान की जानिब से सरहद के साथ एक नई पोस्ट की तामीर के बाद शुरू हुई। पाकिस्तान इस पोस्ट की जो कंस्ट्रक्शन है उसको दोनों ममालिक के दरमियान मफाहमत की खिलाफ वर्जी तस्वुर करता है।
دونوں فریقین نے سرحد کو دوبارہ کھولنے کے حوالے سے بات چیت کی، لیکن اس پر کوئی بغیر کسی نتیجے کے ختم ہو گئی۔ ذرائع کا بتانا یہ ہے کہ پاکستان کسی بھی پوسٹ کی تعمیر کو قبول نہیں کرے گا جو اس کے علاقائی خود مختاری کو چیلنج کرے۔ بارڈر کراسنگ کے دونوں جانب سینکڑوں ٹرکس اور ٹرالرز پھنسے ہوئے ہیں۔ جو پیدل سفر کرنے والے لوگ ہیں وہ بھی گزشتہ بدھ سے پریشان ہیں، لیکن اس حوالے سے ابھی تک کوئی سچویشن کلیئر نہیں ہو سکی۔ یہاں یہ بات واضح رہے کہ جس دن تورخم بارڈر پر پاکستان افغان فورسز کے درمیان فائرنگ کا تبادلہ ہوا، سیم اسی دن سرحد پار سینکڑوں دہشت گردوں نے ضلع چترال میں سرحدی چوکیوں پر بھی حملہ کیا، جس میں کالعدم تحریک طالبان پاکستان کے کم از کم 12 دہشت گرد مارے گئے اور 4 پاکستانی سیکورٹی اہلکاروں نے بھی جام شہادت نوش کیا۔ اس تازہ ترین تصادم سے یہ تو سمجھ میں آتا ہے کہ ٹی ٹی پی کے دہشت گرد چترال میں داخل ہوئے تھے، اور جس پر پاکستان نے جو افغان ناظم الامور ہیں ان کو خط بھی جاری کیا تھا، جس میں کابل سے ٹی ٹی پی کے خطرے سے نمٹنے کے لیے ان کو کہا گیا تھا۔ تاہم افغان طالبان کے جو ترجمان ہیں انہوں نے چترال حملے میں افغان سرزمین کے استعمال ہونے کی تردید کی تھی، جبکہ ٹی ٹی پی کے سربراہ کو ایک ویڈیو میں بھی دیکھا جا سکتا ہے جو عسکریت پسندوں کو ہدایت دیتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں، جنہوں نے چترال حملے میں جو ہے وہ حصہ لیا تھا۔ اب ایسا لگ رہا ہے کہ پاکستان نے ٹی ٹی پی کے معاملے میں اپنا موقف سخت کر لیا ہے اور وہ افغان طالبان پر دباؤ ڈال رہا ہے، جبکہ کچھ مبصرین کا خیال یہ ہے کہ پاکستان نے تورخم بارڈر کو بند رکھا ہوا ہے تاکہ افغان طالبان پر ٹی ٹی پی کے حوالے سے سخت کارروائی کے لیے دباؤ ڈالا جا سکے، کیونکہ تورخم بارڈر لینڈ لاک افغانستان کے لیے لائف لائن کی حیثیت رکھتی ہے، اور اگر اس کی بندش مزید کئی دنوں تک ہوئی تو افغانستان کی معاشی صورتحال مزید خراب ہوگی۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ افغانستان اس حوالے سے کیا ٹھوس اقدامات لیتا ہے۔ اب بات کرتے ہیں عمران خان کے اس بیان کی جو انہوں نے اپنے وکیل کو دیا، اور ان کے وکیل سے جو ملاقات ان کو دیا، اور ان کے وکیل نے صحافیوں سے گفتگو کے دوران بتایا۔ نعیم کے مطابق کہ خان نے ملاقات کے دوران واضح طور پر جھوٹی خبروں کی تردید کی ہے، جس میں یہ بات بھی سامنے آئی کہ وہ معافی مانگنا چاہتے ہیں، وہ گھبرا گئے ہیں اور ملک چھوڑنا چاہتے ہیں۔ ان سب خبروں کی تردید کرتے ہوئے عمران خان نے کہا کہ میرا جینا مرنا صرف پاکستان ہے اور ہم صرف الیکشن کی حد تک بات کرنے کو تیار ہیں۔ تو اس بات نے اس خبر کی بھی تردید کر دی کہ عمران خان صاحب کسی قسم کے مذاکرات اور کسی قسم کی این آر او کی طرف جو ہے وہ پیش قدمی کر رہے ہیں۔ مزید عمران خان نے کہا کہ وہ مہنگائی اور گرفتاری اور مانگوں کی معاشی حالات کے حوالے سے بڑے پریشان ہیں۔ اب بات کرتے ہیں کہ الیکٹرک کی جو جس سے صارفین پہلے سے ہی تنگ ہیں، اب وہ سہ ماہی ایڈجسٹمنٹ یعنی کہ کوارٹرلی ایڈجسٹمنٹ کی مد میں 11.18 روپے فی یونٹ کا ایک اور جھٹکا دینے جا رہی ہے کراچی کے صارفین کو۔ وفاقی حکومت کی درخواست پر ہونے والی عوامی سماعت میں پاور ڈویژن نے کہ الیکٹرک کے صارفین کے لیے یکساں ٹیرف کے قیام کے لیے بجلی کے ریٹس میں 10.32 روپے فی یونٹ اضافے پر زور دیا۔ تاہم اس اضافے میں تمام ٹیکسز اگر شامل کر لی جائیں تو یہ 11.18 روپے فی یونٹ کا اضافہ بنتا ہے۔ اس اضافے کے بعد کراچی کے جو بجلی کے صارفین ہیں ان کا بل کم سے کم 22 روپے یونٹ سے تجاوز کر جائے گا۔ اب آخری میں بات کرتے ہیں پاکستان انڈیا کی میچ کے بعد بابر اعظم نے یہ اعتراف کیا کہ ہندوستان کے پاس پاکستانی بولرز کو کھیلنے کے لیے پراپر پلان تھا، جس پر کے ایل راہل اور وراٹ کوہلی نے اچھی طریقے سے عمل کیا اور پاکستان کے لیے رنز کا پہاڑ لگا دیا۔ جبکہ دوسری جانب اگر دیکھا جائے تو پاکستانی بولرز کے پاس کوئی آلٹرنیٹ پلان نہیں تھا، کیونکہ جب اوپنر روہت اور گل نے شاہین کے فل لینتھ بالز پر آگے بڑھ کر ہٹ کرنا شروع کیا تو پاکستانی بولرز پریشر میں دکھائی دیے، اور یہ پریشر انڈیا کی طرف سے ایک بڑا اسکور کرنے کی وجہ بنا۔ دوسری جانب پلینگ کنڈیشن کافی مشکل تھی سیکنڈ اننگ میں، مگر پاکستانی ٹیم ذہنی طور پر ہی میچ ہار چکی تھی، اور اس بات کا اظہار شاہد آفریدی نے بھی اپنے ٹویٹ میں کیا کہ انہوں نے کہا کہ ہار جیت تو کھیل کا حصہ ہے، مگر جیت کے لیے لڑنا ضروری ہے، اور یہاں اس میچ میں وہ دیکھا نہیں گیا جو کہ ایک غلط عمل ہے۔ پاکستان پراپر پلاننگ کے ساتھ میدان میں اترتا ہے اور ایک تگڑے مارجن کے ساتھ سری لنکا کو ہراتا ہے تو پھر انڈیا کے ساتھ اس کے فائنل ہونے کی بہت زیادہ چانسز بڑھ جاتے ہیں، اور انڈیا سے اس تاریخی ہار کا بدلہ بھی لینے کے لیے پاکستان کے لیے ایک اسٹرانگ پوزیشن پہ پاکستان کھڑا ہوگا۔ آج کی ویڈیو میں اتنا ہی۔
اگر آپ کو آج کی ویڈیو سے ویلیو ملی ہے تو اس چینل کو سوشل میڈیا پر فالو کریں اور سبسکرائب کریں. ٹل دین، اللہ حافظ.